हमजाद एपिसोड नंबर 13। नाहिद, हमजाद ने कहा और मुझे जैसे मेरे सवालों का जवाब मिल गया। हमजाद मेरा जहन पढ़ चुका था और जहन में उभरने वाले सवालों से पूरी तरह बाखबर था। उसे मुझसे कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं थी। वो मेरा हर आलम और हर कैफियत जानता था। मैं उस वक्त नाहिद के बारे में सब कुछ जान लेने के लिए बेताब था। हमजाद ने मुझे उस अजनबी लड़की का नाम नाहिद बताया था जिसने मेरी ज़िंदगी बदल दी थी, एक ही नज़र में, जिसने मुझे अपना दीवाना बना लिया। और अब हमजाद मुझे उसके बारे में तफसील से आगाह कर रहा था। नाहिद एक मजलूम लड़की है। उन खूनी मनाजर को वो आज तक नहीं भूल सकी जब सरेआम लोगों को फांसियां दी गईं, जब बाअस्मत और गैरतमंद पर्दा नशीन औरतों ने अपनी इज्जत व आबरू महफूज रखने के लिए कुओं में छलांगें लगा दी। और उन्हें छलांग लगाने वालियों में नाहिद की माँ और बड़ी बहन थी। नाहिद के दो जवान भाई और ज़ईफ़ बाप अंग्रेज़ों की वहशत व बर्बरियत की भींत चढ़ गए। उन तीनों को गोली मार दी गई क्योंकि उन्होंने अपने वतन से मोहब्बत की थी और अपने वतन को अंग्रेज़ों के वजूद से पाक करना चाहते थे। 1857 की जंग आज़ादी ने नाहिद से उसकी मोहब्बत करने वाली माँ, शफकत करने वाले बाप, उसकी अजीज़ बहन और उस पर जान छिड़कने वाले जवान भाइयों को छीन लिया। नाहिद का ताल्लुक़ पोपी के एक बाइज्जत ख़ानदान से है जो बहुत देर पहले कलकत्ता में आकर आबाद हो गया था। सारे हंगामे में नाहिद इसलिए ज़िंदा रह गई कि सफाक और ज़ालिम सिपाहियों ने उसे मुर्दा समझ लिया था, जबकि वो अपने जवान भाई की लाश देखकर सिर्फ बेहोश हुई थी। आग और खून का ये सैलाब जब थमा तो नाहिद उस भरी दुनिया में तन्हा रह गई थी। मगर नाहिद इन लड़कियों में से नहीं थी जिनकी गैरत व हमीयत पर मायूसियों और उदासियों की राख जम जाती है, जिनके जज्बों की गर्मी को वक़्त और हालात की सर्द बेमहर हवाएं ठंडा कर देती हैं और जो हालात से सुलह कर लेती हैं। वो इन सब से मुख्तलिफ थी। जब वो पहली मर्तबा मुजाहिदीन की खुफिया तंजीम के एक रुकन से मिली और उससे तंजीम में शामिल होने की ख्वाहिश का इजहार किया तो सुनने वाला दंग रह गया। पहले उसे समझाया गया, उसे बताया गया कि ये काम लड़कियों और औरतों का नहीं, ये बड़े जान जोखों का काम है जिसमें बड़े बड़े जी छोड़ जाते हैं। लेकिन नाहिद की हिम्मत और जुर्रात और उसके जज्बात की शिद्दत ने तंजीम के अफराद को मजबूर कर दिया कि वो उसे तंजीम में शामिल कर लें। और उसने उस अरसे में तंजीम के लिए जो कारहाय नुमायां अंजाम दिए वो बड़े बड़े मर्दों के बस का रोग नहीं। नाहिद उस शहर के अहम अरकान में से एक है, इसीलिए आपसे मिलने उसे भेजा गया। हमजाद से नाहिद की अलमनाक दाद सुनकर मैं मुतासर हुए बगैर न रह सका और उसकी हिम्मत और जुर्रात के बारे में जानकर मेरा सर खुद ब खुद अकीदत से झुक गया। उसके अज़्म व हौसले को देखते हुए मुझे अपना वजूद बहुत कमज़ोर महसूस होने लगा। वो सारा दिन नाहिद के इंतज़ार में गुजर गया। जूं जूं शाम के साए लंबे होते जा रहे थे, मेरे दिल की धड़कनें तेज से तेज होती जा रही थीं। उसके ख्यालों की खुशबू से मेरा सारा वजूद महक रहा था। मैंने हमजाद से ये पूछने की कोशिश भी ना की कि नाहिद मुझे कहाँ ले जाने वाली है, हालांकि मैं अगर उससे दरियाफ्त करता तो वह मुझे सब कुछ बता देता। लम्हे फैलते गए मगर अब उनका फैलाव मुझे गरां गुजरने लगा। मैं बार बार बेचैन सा होकर लेटे लेटे उठ बैठा।
ज़रा भी आहट पर मेरे कान खड़े हो जाते। बंद दरीचों से गुजरती हुई हवा की सरसराहटें भी मुझे चौंका देती। लालटेन की मदम रोशनी दीवार पर आड़ी तिरछी लकीरें बनाते हुए यकीन नाहीद की जिस्म में तब्दील हो जाती। कहीं ऐसा तो नहीं कि वो आज रात ना आए। क्या पता उसने अपना इरादा बदल दिया होगा। क्या वो आएगी? मुझे वसवसों ने घेर लिया। इन्हीं वसवसों की शिद्दत ने मुझे मजबूर किया कि मैं अपने तसव्वुर की कुव्वत बरोए कार लाऊं। मेरी आंखों के उसे देखने के लिए बेताब थीं, इसीलिए मैंने आंखें बंद कर लीं। अब मैं उसका तसव्वुर बांध रहा था, लेकिन जैसे ही वो चेहरा मेरे चश्मे तसव्वुर के सामने आया, मैं चौंक पड़ा। ये मासूम लड़की नाहीद थी जिसे मैं कल रात देखा था। मुझे नाहीद के चेहरे पर बला की सफाकी नजर आई। उसकी आंखों का नशीलापन न जाने कहाँ गायब हो गया। उनमें बजाय नशीलेपन के गहरी सुर्खी थी, जैसे तपता हुआ गर्म लोहा। मैंने अपने तसव्वुर का दायरा वसी किया और उसी वक्त नाहीद ने झपट कर ऊँघते हुए सिपाही के सीने में खंजर उतार दिया। उसका दूसरा हाथ सिपाही के मुंह पर था। सिपाही की आखिरी चीख उसके गले में ही घुट गई जब वो तड़प कर ठंडा हो गया। नाहीद उसके पास से ना हटी। नाहीद ने सिपाही का जिस्म दरवाजे से घसीट कर एक तरफ किया और अपने लिबास से कोई चीज निकाल कर दरवाजे पर झुक गई, लेकिन काफी देर जद्दोजहद करने के बावजूद दरवाजा ना खुला। वो वहां से हट गई और कुछ देर आहट लेने के बाद कोठी की पुश्त की तरफ बढ़ गई। वो बड़े से अहाते में थी। मेरी चश्मे तसव्वुर उसके साथ साथ हरकत करती रही। मैं नाहीद की हरकत व सकनात देखता रहा। मैं कतई लाइलम था कि वो इतने रात गए वहाँ क्यों और क्या करने गई है, और ये किसकी कोठी है। कोठी के पिछले हिस्से में कुछ फासले पर असल इमारत से कुछ दूर चंद क्वार्टर बने हुए थे, जिनमें कतई तारीकी और खामोशी थी। मैंने नाहीद को चौकन्ना अंदाज में वहां से गुजरते हुए देखा। मैं ये देखकर दंग रह गया कि नाहीद बंदरों की फुर्ती से एक दीवार पर चढ़ गई और फिर आहिस्ता से दीवार की दूसरी तरफ कूद गई। वो इमारत के बड़े सहन में थी। सहन से दबे पांव गुजर कर वो राहदारी में पहुंची और एक दरवाजे के सामने रुक गई। दरवाज़ा गालबन अंदर से बंद था। वो दरवाज़ा से गुजर कर करीबी खिड़की की तरफ लपकी। जैसे ही उसने खिड़की पर हाथ रखकर दबाव डाला, खिड़की खुलती चली गई। नाहीद ने अपने जिस्म को समेटा और खिड़की से कमरे के अंदर चली गई। कमरे के आतिशदान पर शमादान रोशन था। फर्श पर दबीज कालीन बिछे हुए थे, जिससे ये अंदाज़ा होता था कि ये कमरा यकीनन किसी साहिब सरूद का है। कमरे की रहायश व ज़ेबाइश भी इस बात की गमाज थी कि यहाँ रहने वाले शख्स बड़े तबके से ताल्लुक़ रखता है। फिर मैंने नाहीद को सामने बिछी हुई मसहरी की तरफ बढ़ते देखा, जिस पर दो जिस्म पड़े हुए थे। उनमें एक औरत थी, एक मर्द, और मर्द के चेहरे पर नज़र पड़ते ही मैं चौंका। वो चेहरा मुझे आशना लगा और चंद ही लम्हों में मुझे याद आ गया कि मैंने उसे कहाँ देखा है। औरत और मर्द दोनों अंग्रेज थे। उस शख्स को मैंने उस दिन देखा था जब जब्बार की गिरफ्तारी अमल में आई। ये शख्स यकीनन कोई बड़ा अंग्रेज अफसर था, इसलिए कि जब्बार की गिरफ्तारी में यही शख्स पेश था और मुख्तलिफ लोगों को अहकामात सादर कर रहा था। मुसहरी के करीब ही एक छोटी सी मेज़ पर शराब की बोतल रखी हुई थी और दो गिलास लटके हुए थे। बोतल में अभी कुछ शराब बाकी थी। उससे अंदाज़ा होता था कि वो दोनों, जो गालबन मियाँ बीवी ही थे, शराब पीते पीते ही सोए थे। नाहीद मसहरी के सरहाने जाकर रुक गई। वो मर्द के चेहरे का बेगौर जायज़ा ले रही थी, जैसे कुछ अंदाज़ा कर रही हो या उसे शिनाख्त कर रही हो। फिर अचानक उसने अपना हाथ बुलंद किया। खंजर के फल ने चमक सी पैदा की और दूसरे ही लम्हे वो खंजर उस मर्द के सीने में प्यूसत हो चुका था। एक चीख कमरे में गूंजी
اور وہ تڑپ کر اٹھنے کی کوشش میں وہ دوسرے ہی لمحے نیچے قالین پر گرا اور اس کا تیزی سے ابلتا ہوا خون قالین کی سرخی میں اضافہ کرنے لگا۔ چیخ کی آواز سن کر انگریز افسر کی بیوی جاگ گئی تھی۔ وہ ادھر ادھر دیکھنے کے بعد نیچے پڑے ہوئے اپنے شوہر کو خون میں لت پت دیکھ کر اس کے حلق سے گھٹی گھٹی سی چیخ نکل گئی۔ چیخ کے ساتھ ہی اس کا جسم بستر پر لمحہ بے لمحہ بے حس و حرکت ہو گیا۔ غالباً وہ دہشت کے سبب بے ہوش ہو گئی تھی۔ ناہید کا خوبصورت چہرہ اس وقت شفاق تاثرات کی آماج گاہ بنا ہوا تھا اور وہ اپنے خون آلودہ خنجر کو بستر کے تکیے سے صاف کر رہی تھی۔ خنجر کا گھاؤ انگریز افسر کے عین دل پر لگا تھا، اس لیے وہ زیادہ دیر تڑپے بغیر ہمیشہ کے لیے ساکت ہو گیا۔ ناہید مڑی۔ وہ اس کمرے میں جس کھڑکی کے راستے داخل ہوئی تھی اسی سے گزر کر ایک بار پھر راہداری میں آ گئی۔ وہ اب پوری کوٹھی میں چکراتی پھر رہی تھی۔ کوئی کمرہ جگہ ایسی نہیں تھی جہاں گھس کر اس نے دیواروں کو ٹھوکا بجایا نہ ہو۔ کمرے کے فرش پر بچھے ہوئے قالین اس نے اٹھا اٹھا کر دیکھے۔ نامعلوم اسے کس چیز کی تلاش تھی۔ وہ شاید کوٹھی کا آخری کمرہ تھا جس کی ایک میز سے ٹکرا کر وہ گرتے گرتے بچی۔ اس نے ایک کمرے میں لالٹین بھی اٹھا کر جلا لی تھی جس کی مدھم سی روشنی اس کی رہنمائی کر رہی تھی۔ ناہید نے جسم کے دباؤ سے میز جیسے ہی ایک طرف کھسکی، ایک تیز کھٹکا سا سنائی دیا۔ ناہید چوکنا ہو کر چاروں طرف دیکھنے لگی مگر اسے کچھ دکھائی نہ دیا۔ پھر اس نے اس کمرے کے قالین بھی الٹانے شروع کر دیے اور جیسے ہی اس نے دیوار کے قریب بچھے ہوئے قالین کو الٹا، اس کے چہرے پر خوشی کی پرچھائیاں سی ناچنے لگی۔ اسے جس شے کی تلاش تھی غالباً وہ اسے مل چکی تھی۔ فرش پر ایک چوکور نما خلا موجود تھا اور خلا کے راستے سے ہلکی ہلکی روشنی باہر ابھر رہی تھی۔ میں نے سوچا یقیناً وہ کسی تہہ خانے کے راستے کی تلاش میں تھی جو اسے مل گیا ہے۔ ناہید نے لالٹین اٹھا کر خلا میں اتر گئی۔ زرینہ عبور کرتے ہی اس کی نظر سامنے والی دیوار پر پڑی۔ میں نے دیکھا کہ اس کی پلکیں بوجھل ہو گئی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور چہرے کی کھوئی ہوئی معصومیت پھر لوٹ آئی تھی۔ سامنے والی پتھریلی دیوار پر ایک لائن سے 15 نوجوان لٹکے ہوئے تھے جن کے ہاتھوں کو رسیوں سے باندھ کر دیوار میں لگے ہوئے ہکوں میں لٹکا دیا گیا تھا۔ ان کے ادھیڑے ہوئے جسموں سے پتہ چلتا تھا کہ ان پر انتہائی تشدد کیا گیا ہے۔ ان میں سے کچھ کی نظریں ناہید پر پڑی اور پھر مجھے ہر طرف سے ملکہ ملکہ کی سرگوشیاں سنائی دیں۔ ان نوجوانوں نے ناہید کو ملکہ کہہ کر مخاطب کیا تھا، جو میرے لیے حیرت کی بات تھی کیونکہ حمزاد نے مجھے اس کا نام ناہید بتایا تھا۔ کچھ ہی دیر میں ان سب کو قید و بند سے آزاد کر چکی تھی مگر ان 15 میں سے 2 ایسے تھے جو ہمیشہ کے لیے ہر قید سے آزاد ہو چکے تھے۔ اب ان کی آزاد روحوں کو کوئی قید نہیں کر سکتا تھا۔ ناہید ان دونوں کی لاشوں کے قریب 2 زانوں بیٹھ گئی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ کر مرنے والوں کے جسم پر گر رہے تھے۔ تم دونوں ہمارا ساتھ چھوڑ گئے، اس کی آواز بھرائی ہوئی تھی، مگر میں نے تم دونوں کا انتقام لے لیا ہے۔ یہ کہہ کر وہ اٹھی اور اپنے ساتھیوں سے مخاطب ہوئی، آج کے بعد ملگچھیا والا ٹھکانہ مشکوک ہو گیا ہے۔ تم سب یہاں سے مٹھیا برج جاؤ گے، وہ جگہ ابھی محفوظ ہے۔ مجھے ابھی ایک کام اور کرنا ہے، کچھ دیر میں میں بھی وہیں پہنچ جاؤں گی اور ان دونوں کو وہیں دفن کر دینا۔ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ممکن ہے مجھے لوٹتے ہوئے دیر ہو جائے۔ ناہید کے لہجے میں نرمی پھر لوٹ آئی تھی اور اب اس کی آواز میں بربراہٹ بھی نہیں تھی۔ ناہید کے ساتھیوں نے اپنے دونوں مردہ ساتھیوں کی لاشیں اٹھائیں اور ناہید کے ساتھ نہایت خاموشی کے ساتھ اس کوٹھی سے نکل گئے۔ میں نے اب اپنی آنکھیں کھول دی کیونکہ مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ ناہید اب میرے ہی پاس آنے والی ہوگی۔ وہ کام یقیناً مجھ سے ملنا ہی ہوگا جس کے بارے میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا تھا کہ وہ ان کے ہمراہ نہیں گئی۔
इस सूरत-ए-हाल ने मुझे फ़िक्रमंद कर दिया। उसका मतलब ये था कि मुजाहिदीन की गिरफ्तारियां अभी भी जारी थीं और ज़ाहिर है इन गिरफ्तारियों के पीछे जब्बार का हाथ था। उसने आला हकाम को मुजाहिदीन के ठिकाने से आगाह किया होगा। उसने अपने हमजाद के ज़रिए मुजाहिदीन के बारे में मालूमात इकट्ठा करके अंग्रेज़ों तक पहुंचाई होगी। मैं चाहता तो जब्बार को इसी वक्त ख़त्म करा देता जब हमजाद ने मुझे बताया कि वो नापाकी की हालत में पड़ा है। इस वक्त उस पर हमला किया जाना नामुमकिन था और वो अपने बचाव भी नहीं कर सकता था, लेकिन मैंने अपने मतखाना मजाज से मजबूर था। मेरी सरदश्त ही कुछ ऐसी थी कि मुझे दुश्मन को तड़पा तड़पा कर मारने में लुत्फ आता था और कभी कभी मेरा यही मजाज मेरे लिए नुकसानदा साबित हो जाता, मगर मैं अपने मजाज और आदात के सामने मजबूर था। जिन मुजाहिदीन को आज नाहीद ने आज़ाद कराया था, उन्हें कब गिरफ्तार किया गया था, मैं इससे बेखबर था। यही जानने के लिए मैंने हमजाद को मुखातब किया जो मेरे करीब ही मौजूद था। गालबन जो कुछ जानना चाहता हूँ तुम उससे बेखबर नहीं होगे। मैंने उसकी तरफ देखते हुए कहा, जी हाँ, मुझे बखूबी इल्म है कि आप मुजाहिदीन के बारे में जानना चाहते हैं। आज दिन में ही उन्हें जब्बार की निशानदाही पर गिरफ्तार किया गया था, मगर तुमने मुझे दिन में इस वाक़े से क्यों मतला नहीं किया। मैंने उसकी बात काट कर कहा, आज आप बहुत दिन बाद खुश नजर आए थे और कैफो सरशारी की जिस कफियत से गुजर रहे थे, मैं उसे तोड़ना नहीं चाहता था और तुम्हें इल्म है कि मुजाहिदीन को उसकी कितनी बड़ी कीमत अदा करना पड़ी। मेरे लहजे में तलखी थी। जी हाँ, मुझे उन दो शहीदों का अफसोस है जिन्होंने इंतहाई तशद्दुद के सबब जान दे दी, जबकि उन्हें बर वक़्त अमदाद से बचाया भी जा सकता था। मेरे लहजे की तलखी बढ़ गई। तुमने मेरी खुशी पर दो इंसानों को भींत चढ़ा दिया। मुझे ऐसी खुशी नहीं चाहिए। मेरी आंखें मुस्तकिल में झांकने की अहल हैं और मैं देख रहा हूँ कि दुखों और आजमाइशों का एक तवील दौर शुरू होने वाला है। मैं आपका वफादार खादम हूँ। आप मुझे जो हुक्म देंगे मैं हर तरह बजा लाने का पाबंद हूँ, लेकिन मेरा फ़र्ज़ ये भी है कि मुस्तकबिल में पेश आने वाले ख़तरात से आपको आगाह करता रहूँ। आपने अपनी आइंदा ज़िंदगी के लिए जो राह मुंतखब की है वो बहुत कठिन, दुश्वार और जानलेवा है, जबकि आप मेरे होते हुए एक मसाली ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। आपके नज़दीक कभी कोई दुख नहीं आ सकता, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि आप दुखों से भरी हुई ज़िंदगी को खुद गले लगाने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। हमजाद ने एक ही सांस में बहुत कुछ कह दिया। तो इसका मतलब ये है कि तुम मेरे फैसले से इख्तलाफ है। मैंने हमजाद से सवाल किया, मुझे इख्तलाफ का कोई हक नहीं, मगर जैसा कि मैंने अभी अर्ज़ किया कि मेरी आंखें जो कुछ देख रही हैं उससे आपको आगाह करना मेरा फ़र्ज़ है। मुझे ये दुख कबूल हैं। मैंने बहुत कुछ सोच समझ कर फैसला किया है। मैं अपनी ज़िंदगी का मकसद पा चुका हूँ और अब उसे खोना नहीं चाहता। मैं समझता हूँ कि गालबन यही सब कुछ सोचकर तुमने मुजाहिदीन की गिरफ्तारी से नहीं मतला किया कि मैं कहीं मज़ीद दिलचस्पी ना लेने लगूँ। बहरहाल जो कुछ हो चुका सो हो चुका, लेकिन अब से तुम मुझे हर हाल में हर बात से आगाह रखोगे। ये मेरा हुक्म है। जो मैं फैसला कर चुका हूँ उससे पीछे हटने पर किसी भी सूरत में तैयार नहीं। ख्वाह मुस्तकबिल मेरे लिए अपने दामन में दुख और आजमाइश लाए या सुख। कुछ देर खामोश रहकर मैंने हमजाद से उस अंग्रेज अफसर के बारे में मालूम किया जिसे नाहीद ने ठिकाने लगा दिया था। वो इस शहर का कमिश्नर था। उसकी एमा पर मुजाहिदीन को बजाय पुलिस स्टेशन या मिलिट्री की कस्टडी में रखने के खुद उसकी कोठी के तय खाने में रखा गया, जहां उसकी मौजूदगी में मुजाहिदीन के साथ इंतहाई वहशत व बर्बरियत का सलूक किया गया और उसी के नतीजे में दो मुजाहिद अपनी जान से भी हाथ धो बैठे। कमिश्नर ने उन्हें बतौर ख़ास अपनी कोठी के तय खाने में इसलिए रखा था कि उसके इल्म में आ चुका था कि इससे पहले जिन मुजाहिदीन को मिलिट्री कस्टडी में रखा गया था वो फरार होने में कामयाब हो गए थे। हमजाद ने मुझे तफसील से बताया।
उसी वक्त दरवाजे पर हल्की सी दस्तक सुनाई दी। मैंने फौरन हमजाद को दरवाज़ा खोलने का इशारा किया। उसी वक्त मुझसे मिलने नाहिद के अलावा कौन आ सकता था। दरवाज़ा खुला तो मेरे ख्याल की भी तस्दीक हो गई। वो आज भी कल वाले हुलिये में थी। उसके अंदर आते ही हमजाद ने कुंडी लगा दी। आज उसने बड़े इत्मीनान और सुकून से खुद ब खुद दरवाजे को बंद होते देखा और कुंडी लगते देखा, मगर आज उसकी आंखों में हैरत नहीं थी। उसने आगे बढ़ते हुए अपने चेहरे से नकाब हटा दी और मेरे बराबर रखी हुई आरामदा कुर्सी पर बिल्कुल कल ही की तरह बैठ गई। उस वक़्त उसके चेहरे पर इत्मीनान और सुकून को देखकर कोई भी ये अंदाज़ा नहीं कर सकता था कि अभी कुछ देर कबल वो 2 आदमियों को कत्ल करके आई है। मुझे गालबन पहुंचने में देर हो गई, मैं इसलिए तुमसे मुआज़रत तलब हूँ। शेख नाहिद की नरम और ठंडी आवाज़ मेरे समाज से टकराई। यकीनन तुम किसी इससे ज़्यादा अहम काम में मसरूफ़ होगी। मैंने ये जुमला कहकर उसके रद्द अमल उसके चेहरे पर तलाश किया, लेकिन मुझे मायूसी हुई। नाहिद को अपने आसाब पर पूरा काबू था। हाँ, कुछ यूं ही समझ लो। खैर, इन बातों को छोड़ो, क्या तुम मेरे साथ चलने के लिए तैयार हो? उसने कहा। मैं तुम्हारा ही मुंतज़िर था, मैंने जवाब दिया। लेकिन चलेंगे किस तरह और कहाँ? मैंने सवाल किया। ये सब कुछ मुझ पर छोड़ दो, पुरस्कून लहजे में बोली। मैं जानती हूँ कि तुम अपने एक पैर से भी माजूर हो, इसलिए मैंने ऐसा इंतज़ाम किया है कि तुम्हें ज़्यादा ज़हमत ना उठानी पड़े। तुम्हें बस यहाँ से उठकर नीचे गली तक चलना पड़ेगा। उसके बाद तुम्हें अपनी बैसाखियाँ इस्तेमाल करने की ज़रूरत सिर्फ उस वक़्त पड़ेगी जब हम अपनी मंजिल पर पहुंच चुके होंगे। मुझे ख्वाह का मजाक सूझा और मैंने कहा, तुम्हारा ये ख्याल दुरुस्त नहीं कि मैं बैसाखियों के सहारे के बगैर चलने फिरने से माजूर हूँ। मैं तुम्हारे साथ बगैर बैसाखियों से चलूँगा। ये अलग बात है कि अपने पाँव पर ना चलूँ। मेरी बात सुनकर वह कुछ उलझ सी गई। मेरे जुमले की मानूनियत उसको इस वक्त तक नहीं खुल सकती थी जब तक वाकई वो ये ना देख लेती कि मैंने बैसाखियाँ भी इस्तेमाल नहीं की और अपने पैरों को भी उसके साथ चलने के लिए काम में नहीं लाया। मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझी शेख। जहाँ तक मुझे इल्म है तुम्हारा एक पैर भी कार है, जिसका सबूत ये बैसाखियाँ भी हैं जो तुम्हारी मसहरी की पट्टी से लगी हुई हैं। तुम भी ठीक ही कह रही हो। जब तक देखने वाला अपनी आंखों ही से नहीं देख लेता, यकीन ही नहीं करता, तो फिर मैं चलूं उसके साथ। मैंने हमजाद को हाथ का इशारा किया। वो गालबन मेरा मतलब पूरी तरह समझ गया। उसने मुझे मसहरी के एक पाँव नीचे रखते ही उठा लिया। अब मेरा दोनों पाँव कमरे के फर्श से तकरीबन 6 इंच ऊंचे खला में मुअल्लक थे और मैं तैरता सा कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ रहा था। मैंने हमजाद को रुकने का इशारा किया क्योंकि मैंने महसूस किया था कि मेरे पीछे नाहिद नहीं आ रही थी। मैंने मुड़कर देखा तो वो तस्वीर हैरत बनी मुझे घूरे जा रही थी। उसकी आंखों में हैरत व अस्तजाब के साए मंडला रहे थे। उसके लिए ये सब कुछ बड़ा गैर यकीनी था। तुमने देखा कि मैंने चलने के लिए बैसाखियाँ इस्तेमाल की और ना ही अपने पैर। अब तो तुम मेरी बात का मकसद समझ गई, मगर ये किस तरह मुमकिन हुआ? जानते हो आखिर तुम हो क्या? रफ्ता रफ्ता सब जान जाओगी। अब चलें, मुझे वापस भी आना है। नाहिद खोई और परेशान सी मेरे साथ जीने उतरती रही। बार बार उसकी नज़रें मेरे पैरों की तरफ जाती। जीने से उतरकर मैंने देखा कि एक शख्स रक्षा लिए खड़ा है। उस रक्शे में बैठने का ये मेरा पहला तजर्बा नहीं था। जबकि मैं कलकत्ते पहुंचा था तो उस वक़्त भी एक ऐसे ही रक्शे में बैठा था और मुझे याद है उस वक्त भी मुझे दुख हुआ था और उस दुख की वजह यही सवारी थी। ये रक्षा हाथ से खींचने वाला था। सवारी रक्षा भी बैठ जाती थी और एक शख्स तकरीबन भागता हुआ रक्शे के आगे की तरफ निकले हुए दोनों डंडे पकड़कर खींचता था। बिल्कुल ऐसा एहसास होता था कि रक्शे में बजाय किसी आदमी के कोई जानवर जुता हुआ हो। बहरहाल मैं रक्शे में नाहिद के साथ
बैठ गया। रक्शे वाले ने ज़मीन पर रखे हुए रक्शे के दोनों तरफ डंडों के अगले सिरे उठा दे और चल दिया। उसका कुर्ब मेरे लिए किसी नशे से कम नहीं था। मैंने कुछ देर के बाद दानिस्ता मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर ली थी कि कहीं वो मेरे लहजे की थरथराहट से जज्बात की शिद्दत का अंदाज़ा ना कर ले, जो मैंने फ़िलहाल नहीं चाहता था। पेच दर पेच गलियों से रक्शा गुजरता रहा और ना जाने कितनी देर ये सफ़र जारी रहा, क्योंकि मैं अपने ख्यालों में इस कदर महू था कि मुझे वक़्त का कोई एहसास ही नहीं हुआ। मैं चौंका उस वक़्त जब रक्शा एक नीम तारीक सी गली में एक बोसीदा सी इमारत के सामने जाकर रुक गया। पहले नाहिद रक्शे से उतरी, उसके बाद मैंने हमजाद को इशारा किया। अब नाहिद के सामने फिर वही हैरान कुन मंजर था। नाहिद मुझे लेकर उस खंडर नुमा इमारत में दाखिल हो गई, जिसकी एक दीवार गिरी हुई थी और उसके फाटक नुमा दरवाजे का एक पट भी गायब था। अंधेरा होने के सबब उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। जैसे ही उसने मेरा हाथ अपने हाथ में लिया, मेरे जिस्म में करंट सा दौड़ गया। उसका गुदाज हाथ का लूच मुझे बेखुद कर देने के लिए काफ़ी था। मैं ख्वाब के से आलम में उसके साथ बढ़ता रहा। कुछ फासला तय करने के बाद वो एक सतून के पास रुकी। उसका साया मुझे झुककर कुछ टटोलता हुआ महसूस हुआ। मेरी समाज से हल्की सी गड़गड़ाहट की आवाज़ टकराई। नाहिद ने मेरा हाथ फिर थाम लिया। मैंने देखा कि अब वो सतून खिसक कर कुछ आगे बढ़ गया था और जहाँ वो पहले था उस जगह खला नजर आने लगी थी, जिसमें धुंधली धुंधली सी रोशनी थी। वह मुझे लेकर उस खला में उतर गई जहाँ सीढ़ियाँ बनी हुई थी। जैसे ही उसने आखिरी सीढ़ी पर कदम रखा, मैंने देखा कि उसके अपने दाएं तरफ की दीवार में लगी हुई कोई जंजीर खींची। हल्की सी गड़गड़ाहट फिर सुनाई दी। मैंने अंदाज़ा लगाया कि सतून फिर अपनी जगह पर आ गया हो और तह खाने में उतरने का रास्ता अब बंद हो चुका था। एक छोटे से दालान से गुजरकर हम एक बड़े कमरे में आ गए। यहाँ पहुंचकर मैंने तकरीबन 25-30 अफराद को देखा, जिनमें से किसी को मैं पहचान गया। उनमें वो लोग भी शामिल थे जिन्हों मैंने हमजाद के ज़रिए रिहा कराया था, और वो भी थे जिन्हें कुछ देर पहले आज ही रात नाहिद ने कमिश्नर के तय खाने से आज़ादी दिलाई थी। मैं उन सब के चेहरों पर दुखों के साए मंडलाते हुए महसूस किए। गालबन उन्हें अपने दोस्तों के बिछड़ने का मलाल था। हमारे वहाँ पहुँचते ही उनमें से किसी ने नाहिद को मुखातब किया, मलका, हमने तुम्हारे कहने के मुताबिक इन दोनों को गुस्ल देकर यहीं दफन कर दिया है। मैं मलका का लफ्ज़ सुनकर फिर उलझा। इससे पहले कि एक मर्तबा और भी आज ही रात ये लफ्ज़ सुन चुका था और मुझे उस वक़्त भी उलझन हुई थी। जिस लड़की का नाम हमजाद ने नाहिद बताया था, उसे ये लोग मलका कहकर मुखातब कर रहे थे। आखिर क्यों? जहां हमें बिछड़ने वालों का दुख है, आज हमारे लिए एक नवीद भी है कि आज हमारे साथियों में एक नए खिदमतगार का इजाफा हुआ है। अहदनामे पर दस्तखत होने के बाद इस शख्स का नाम भी रख दिया जाएगा। यह कहकर उसी ने किसी को मुखातब किया, अमीनुल्लाह, क्या तुमने अहदनामा तैयार कर लिया था? हाँ मलका, मैं अभी लाता हूँ, उस शख्स ने जवाब दिया जिसे अमीनुल्लाह कहकर मुखातब किया था। अमीनुल्लाह इस बड़े कमरे के दूसरे दरवाजे से निकलकर चला गया। मैं सब कुछ खामोशी से देखकर और सुन रहा था। हालांकि बहुत सी बातें मेरी समझ में नहीं आ रही थी। मसलन खिदमतगार से नाहिद का क्या मतलब और मेरा नाम क्या रखा जाएगा, इसकी क्या मुराद थी। इस बड़े हालनुमा कमरे के फर्श पर बड़ी बड़ी दरियां बिछी हुई थी, जिन पर लोगों ने बिस्तर लगाए हुए थे। उन्हीं में से एक बिस्तर पर मैं और नाहिद बैठे थे। बिस्तर थोड़े थोड़े फासले से बिछे हुए थे। कमरे में कई शमें रोशन थीं। कमरे में मौजूद तमाम अफराद अपने बिस्तरों में बैठे हुए थे। वो इस तरह खामोशी से सर झुकाए बैठे थे जैसे किसी सोगवार तकरीब में शरीक हों और आपस में एक दूसरे से बात नहीं कर रहे थे। कुछ ही देर बाद अमीनुल्लाह कमरे में दाखिल हुआ। उसके हाथ में कोई कागज़ था और दूसरे हाथ में
जुज़दान लपेटा हुआ कुरान पाक। अमीनुल्लाह हमारे पास आकर बैठ गया तो नाहिद ने मुझे मुखातब किया, शेख तुम कह चुके हो कि तुम बहरहाल हमारा साथ देने के लिए तैयार हो। अगर तुम अपने इरादे पर कायम हो तो कलाम पाक पर हाथ रख कर तुम इस अहदनामे की इबारत को बाआवाज़ बुलंद पढ़ो। इस दौरान अमीनुल्लाह ने एक कागज़ मेरी तरफ बढ़ाया और अपने हाथ में कुरान शरीफ थाम कर मेरे सामने कर दिया। मैंने उसके कहने पर अपना दायां हाथ कुरान पाक पर रखा और कागज़ पर लिखी हुई इबारत बे आवाज़ बुलंद पढ़ने लगा। मैं खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाज़िर व नाज़िर जानकर अहद करता हूँ कि अपनी आखिरी सांस और अपने खून के आखिरी कतरे तक दुश्मनाने दीन से बरसरे पेकार रहूँगा। अपने अमीर का हर हुक्म बजा लाऊंगा और हर हाल में तंजीम का वफादार रहूँगा। अगर खुदा ना ख्वास्ता मैं गिरफ्तार हो गया तो अपने साथियों और तंजीम के बारे में एक बात भी ज़ुबान पर ना लाऊंगा, चाहे मेरी जान ही क्यों ना चली जाए। मैं कसम खाता हूँ इस मुख्तार कल की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, मैं आखिरी दम तक अपने वतन की आज़ादी के लिए जद्दोजहद जारी रखूँगा और मैं अहद करता हूँ कि मैंने जो कुछ कहा है उस पर हर हाल में अमल करूँगा। अहदनामे की इबारत ख़त्म हो चुकी थी। इस दौरान मैंने अपनी रूह में एक अजीब किस्म की तब्दीली और गुदाज महसूस किया। मैंने जो कुछ ज़ुबान से अदा किया था उसका एक एक लफ्ज़ मुझे अपनी रूह की आवाज़ महसूस हो रहा था। मुझ पर एक बेखुदी की कैफियत तारी थी और इसी कैफियत में मैंने अपनी तरफ एक खंजर बढ़ते हुए देखा। ये नाहिद थी जिसने मेरी तरफ खंजर बढ़ाया था। मैं उसे हैरत से देखने लगा कि आखिर इसका मकसद क्या है, और इससे पहले कि मैं उससे कुछ दरियाफ़त करता उसने कहा, इस अहदनामे की सुरखरुई के लिए ज़रूरी है कि तुम अपने खून से इस पर दस्तखत करो। इन अल्फाज में ना जाने क्या सहर था। मैंने बगैर सोचे समझे उसके हाथ से खंजर लिया और अपने बाएं हाथ की उंगली में खंजर की नोक उतारी। अंगली की ताज़ा ताज़ा खून उबलने लगा। उसी दौरान अमीनुल्लाह ने मेरी तरफ सर कंडे का एक कलम बढ़ाया। मैंने उंगली से बहते हुए खून में उस कलम की नोक भिगोई और फिर अहदनामे पर मेरे दस्तखत हो गए। अभी दस्तखत करके मैंने अहदनामा नाहिद की तरफ बढ़ाया ही था कि एक कमरे में एक नूरानी सूरत वाला शख्स दाखिल हुआ। जैसे ही उसकी आमद का एहसास लोगों को हुआ, सब के सब उठ खड़े हुए। उस शख्स के चेहरे पर एक अजीब सा नूर था और जिस्म पर ढीला ढाला लिबादा, हाथ में तस्बीह थी जिसके दाने गर्दश कर रहे थे। घनी दाढ़ी, बड़ी बड़ी आंखें और दर्राज जुल्फें उसकी भारी कम शख्सियत का हिस्सा थीं। उस शख्स के होंठ हिल रहे थे। उसने कमरे का सरसरी सा जायजा लिया और हाथ के इशारे से सब लोगों को बैठने के लिए कहा। वो छोटे छोटे कदम उठाता हुआ हमारी तरफ बढ़ रहा था। मैं, नाहिद और अमीनुल्लाह जिस बिस्तर पर बैठे थे वहीं वो शख्स भी सलीके से आकर बैठ गया। फिर उसने मेरी पीठ पर हाथ रखते हुए कहा, तुम्हें मुबारक हो नौजवान कि तुमने नेकी और सच्चाई की राह मुंतखब की। सिवाय मेरे बकिया तमाम लोग तुम्हारी शख्सियत से नावाकिफ हैं, लेकिन मैं जानता हूँ कि हमारी तंजीम में तुम्हारी शमूलियत हमारे लिए बड़ी अहमियत रखती है और अब हमारे साथ हाथ और भी मजबूत हो गए हैं। फिर वह शख्स बकिया लोगों से मुखातब करके बोला, अमीर की हैसियत से तुम सबको ये खुशखबरी सुनाता हूँ कि आज हमारे दरमियान जो शख्स मौजूद है वो चंद ऐसी नाकाबिल फहम पुरस्रार कुव्वतों से माला माल है जो हमारी तंजीम के लिए मुस्तकबल में नहायत सूदमंद साबित होंगी। हर चंद के ये नौजवान तुम्हारी तरह अभी आजमाइशों और इम्तिहानों से नहीं गुजरा, लेकिन मुझे यकीन है कि इसके पाए इस्तकामत में लग़ज़श नहीं आएगी और तुम इसे अपना वफादार और माआवन पाओगे। ये कहकर वो शख्स खामोश हो गया और उसके खामोश होते ही नाहिद बोली, ए अमीर, आप बड़ी नेक सायतों में तशरीफ़ लाए। इस अजनबी नौजवान के लिए जवाब हमारे लिए अजनबी नहीं रहा। ये बात यकीनन बाइस मसरत होगी कि आप बेनफ्स नफ्स इसका नाम तजवीज़ फरमाएं।
तुम सब जानते हो कि मेरा दायां बाजू मलका है, लेकिन आज से मैं मुकम्मल हो गया हूँ। मुझे मेरे दोनों बाजू मिल गए हैं। मेरा एक बाजू मलका है तो दूसरा बाजू ये नौजवान जिसका नाम मैंने ज़िल्ले रहमान तजवीज़ करता हूँ। क्या तुम सबको अपने अमीर अब्दुल रहमान की इस तजवीज़ से इत्तफाक है? अमीर अब्दुल रहमान ने मजमा को सवालिया नज़रों से देखा। सब ने बीक वक़्त और बेयक ज़बान अमीर रहमान की तजवीज़ से इत्तफाक किया। अब हमारे और तुम्हारे दरमियान राज की कोई दीवार हायल नहीं। अमीर अब्दुल रहमान ने एक मरतबा फिर मुझे मुखातब किया। मैं इस शहर में इन बेसरो सामान का अमीर हूँ। तंजीम के बारे में रफ्ता रफ्ता तुम सब कुछ खुद ब खुद जान जाओगे। तुमसे कुछ भी नहीं छुपाया जाएगा, क्योंकि तुम अब हमारे अपने हो। तुम हमारे ही जिस्म का एक हिस्सा हो। अब्दुल रहमान की बातें मेरे दिल में उतरती जा रही थी, लेकिन अब मुझ पर भी लाजम था कि उनकी बात का जवाब दूं। मैंने कहा, ए अमीर, आपने मुझे जो इज्जत बख्शी है, मुझ पर जिस तरह का एतमाद का इजहार किया है, मैं उसका तहे दिल से मशकूर हूँ। आप देखेंगे कि मैं इंशाअल्लाह हमेशा आपकी नज़रों में सुरखरू रहूँगा। आप हमेशा मुझे वफादारों में और जानसारों की सफ़ में देखेंगे। हमें तुमसे यही तवक्का है। ज़िले रहमान अमीर ने जवाब दिया। अहदो पेमा की वो रात गुजरी तो मेरी ज़िंदगी में एक नए दौर का आगाज़ हुआ। अब मैं एक दूसरा ही आदमी था, इस शेख करामत से कतई मुख्तलिफ जो सिर्फ अपने लिए जिंदा था। मुझे अपनी ज़िंदगी बामैनी और बामकसद नज़र आने लगी। तंजीम के बारे में मेरे जहन में पैदा होने वाले मुख्तलिफ सवालों के जवाब हमजाद के ज़रिए मुझे मिल चुके थे। हमजाद ने मुझे बताया कि तंजीम के अफराद खुद भी एक दूसरे के असल नामों से नावाकिफ़ हैं और इन सब की जो असलाही नाम तंजीम का मीर तजवीज़ करता है, उसी से वो एक दूसरे को पुकारते हैं। ताज़ीम के अमीर के अलावा बहुत कम लोग नौजवान के असल नाम से आगाह हो पाते हैं और रफ्ता रफ्ता नवार्द का असल नाम उनके हाफजे से भी महू हो जाता है। नाहिद का इस्लाही नाम मलका और मीर अब्दुल रहमान का असल नाम काजी मियाँ जान था, जिससे शायद अब कोई भी वाकफ ना था सिवाय मेरे, क्योंकि मैंने ये तमाम मालूमात हमजाद के ज़रिया इकट्ठी की थी। वो लोग तंजीम के अफराद को खिदमतगार और जहादी के लक़ब से याद करते थे, इसलिए नाहिद भी मेरे लिए खिदमतगार का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। तंजीम की बकिया तफसीलात भी मेरे लिए बहुत दिलचस्प और हैरत अंगेज़ थी। मुझे हरगिज़ ये तवक्का नहीं थी कि तंजीम इतनी मुनज़्ज़म, हिमागीर और बुलंद पैमाने पर चलाई जा रही है। मज़ाद की फ़राहम करदा वो अत्तलात के मुताबिक तंजीम के 3 बड़े मराकज़ थे, कलकत्ता, पटना और पेशावर। इसके अलावा दिल्ली और मदारस में तंजीम के कारगुजारियाँ तेज़ थीं। यही नहीं बल्कि हर शहर में, ख्वाह वो पूपी में हो या बहार में, पंजाब में हो या सरहद में, तंजीम के अफराद मौजूद थे जो तंजीम के लिए अपनी ज़िंदगियाँ वक़्फ़ कर चुके थे। तंजीम का बुनियादी मकसद हिंदुस्तान से अंग्रेज़ों के तसल्लुत को ख़त्म करके आज़ादी हासिल करना था। इस मकसद के हसूल के लिए तंजीम ने जो लाहे अमल तैयार किया था वो बड़ा अनोखा और चौंका देने वाला लाहे अमल था। वो जंगे आज़ादी की नाकामियों को मद्देनज़र रख कर मुरतब किया गया था। तंजीम के आला अरकान का ख्याल ये था कि अंग्रेज़ हदूद में रहते हुए यानी अंदरूनी हिंदुस्तान किसी भी तरह अंग्रेज़ों जैसी ताकतवर हुकूमत से टक्कर लेना नामुमकिन है। इसलिए उन्होंने अपनी कारगुजारियों के लिए सरहदी आज़ाद इलाकों को मुंतखब किया था जहां अंग्रेज़ी तसल्लुत नहीं था। पूरे हिंदुस्तान में अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ जो भी तंजीमें काम कर रही थी वो एक ही सिलसिले की कड़ियाँ थी और इन सब के डांडे ऊपर जाकर एक दूसरे से मिल जाते थे। इस तहरीक का मकसद था कि अंग्रेज़ हदूद हुकूमत से बाहर रहकर एक अलग हुकूमत के तौर पर जंगी तैयारियां की जाएं और उस पर वो पूरी तरह अमल कर रहे थे। तंजीम एक तरह से 2 हिस्सों में बटी हुई थी। तंजीम का एक हिस्सा अंदरूनी मुल्क सरहदी आज़ाद इलाकों में जंगी तैयारियों में मसरूफ़ था।
تاکہ وقت آنے پر وہ انگریزی حکومت پر حملہ کر سکے اور ہندوستان کو غلامی سے آزاد کرا سکے۔ ہر چند کے اس منصوبے کو پورا ہونے کے لیے کافی وقت درکار تھا، مگر یہ منصوبہ تھا قابل عمل، اسی لیے اس پر عمل بھی شروع کیا جا چکا تھا۔ اندرون ملک جو لوگ کام کر رہے تھے ان کے فرائض یہ تھے کہ وہ لوگوں کو تنظیم کے اغراض و مقاصد سے مطمئن کر کے انہیں تنظیم میں شامل کریں اور انہیں پوری طرح تربیت دے کر سرحدی علاقوں میں بھیج دیں۔ ان کا دوسرا کام یہ تھا کہ وہ مجاہدین کے اخراجات، سرحدی علاقوں میں ان کی گزر بسر اور جنگی ساز و سامان کی خرید کے لیے روپیہ فراہم کر کے آزاد سرحدی علاقوں کو روانہ کریں۔ اس سلسلے میں وہ بڑے بڑے محب وطن سرمایہ داروں سے بھی رابطہ قائم رکھتے تھے، خواہ وہ ذمہ دار یا جاگیردار ہوں۔ خواہ شہر میں کسی صنعتی کاروبار سے وابستہ ہوں یا تمام رقوم اکٹھی کر کے سرحد کے لیے روانہ کر دی جاتی تھی، سب کام انتہائی محتاط طریقے پر انجام پانا تھا۔ روپیوں کے لیے اتنی خط و کتابت میں سفید دانوں اور اشرفیوں کے لیے سرخ دانوں کے الفاظ استعمال کرتے تھے۔ تمام ہندوستان سے روپیہ اکٹھا ہو کر پنجاب کے ضلع امبالہ کے ایک قصبے تھا مینسر میں جمع ہوتا تھا، جہاں تنظیم کا ایک اہم مرکز قائم تھا، اور اس مرکز کے سربراہ کو تنظیم کے افراد پیر و خلیفہ کے نام سے جانتے تھے۔ پیر و خلیفہ ذرائع سے یہ تمام رقوم سرحد کے آزاد علاقوں کے لیے امیر کو روانہ کر دیتے تھے، اور یہی امیر اس تنظیم کا سربراہ تھا۔ تنظیم کے سربراہ کے کئی اصلاحی نام تھے۔ تنظیم کے بارے میں یہ تمام معلومات میں نے حمزاد سے اس رات کی صبح ہی حاصل کر لی تھی جب میں نے عہد نامے پر اپنے خون سے دستخط کیے تھے۔ یہ تمام باتیں معلوم کرنے کے بعد اب میرے سامنے ایک اور مسئلہ درپیش تھا۔ وہ اہم مسئلہ یہ تھا کہ اگر تنظیم کے بارے میں یہ تمام اطلاعات جبار کے ذریعے انگریزوں تک پہنچ گئی تو کیا ہوگا، کیونکہ جس طرح اپنے حمزاد کے ذریعے میں نے تنظیم سے متعلق سب کچھ معلوم کر لیا اور انگریزوں کو بر وقت ہوشیار کر سکتا تھا، یہ صورتحال ظاہر ہے بے انتہا خطرناک ہو سکتی تھی۔ تنظیم کی برسوں کی محنت خاک میں ملنے کا اندیشہ بھی تھا۔ فی الحال سب سے پہلا کام یہی ہوگا کہ کوئی بھی ایسی صورت پیدا کی جائے کہ انگریز حکومت مجاہدین کی سرگرمیوں کی طرف سے بے خبر رہے۔ میں نے اس سلسلے میں حمزاد سے مشورہ کرنا ضروری سمجھا۔ میں جس الجھن اور پریشانی کا شکار ہوں وہ یقیناً تم سے چھپی ہوئی نہ ہوگی۔ کیا یہ ممکن ہے کہ انگریز مجاہدین کی سرگرمیوں سے لا علم رہے؟ کیونکہ ان حالات میں یہ بہت ضروری ہے۔ میں نے حمزاد کو مخاطب کیا جو میرے پاس خاموش کھڑا تھا۔ اس کی طرف ایک صورت ہے اور وہ یہ کہ میں ہر وقت جبار کے حمزاد کو الجھائے رکھوں۔ ایسی صورت میں یہ ہوگا کہ میں آپ کے لیے قطعی بیکار ہو کر رہ جاؤں گا۔ میرے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ پھر مجھ سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا پائیں گے، حمزاد نے فکر مندانہ لہجے میں کہا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ایسا ممکن ہے؟ میں نے خوش ہو کر کہا۔ جی ہاں، اس بات کو ذرا وضاحت کے ساتھ یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ جبار کا حمزاد ایک طرح سے اس کے لیے بیکار ہو کر رہ جائے گا، مگر اس کے ساتھ ساتھ میں بھی آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکوں گا، حمزاد نے جواب دیا۔ اور اگر مجھے کسی مسئلے میں تمہاری ضرورت پیش آئی تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ اس صورت میں یہ ہوگا کہ جبار کا حمزاد بھی اس کا ہر حکم سننے اور اسے پورا کرنے کے لیے آزاد ہوگا، گویا چوٹ برابر کی ہوگی۔ میں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، خیر اس وقت جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ فی الحال آپ کا یہ سوچنا بالکل درست ہے کہ انگریزوں کو مجاہدین کی سرگرمیوں سے بے خبر رہنا چاہیے، حمزاد نے کہا۔ مجھے فی الحال صرف ایک بات کے بارے میں بتاؤ کہ اب تک تنظیم سے متعلق جبار نے انگریزوں کو کچھ بتایا ہے یا نہیں؟ میری اور کل ہندوستان کی گیر تحریک اور بیرون ملک تنظیم کی سرگرمیوں سے ہے، میں نے حمزاد سے دریافت کیا۔ چند لمحے حمزاد آنکھیں بند کیے رہا، پھر اس نے کہا، ابھی تک تنظیم کے بارے میں جبار نے انگریزوں کو کچھ نہیں بتایا، لیکن ایک اور ذریعے سے تنظیم کے بارے میں ایک خطرناک بات اعلیٰ حکام تک پہنچ چکی ہے جو آگے چل کر
تنظیم کے لیے خطرہ بھی بن سکتی ہے، اور اگر بر وقت اس کا سدِ باب نہ کیا گیا۔ ایسی کیا بات ہے؟ میں نے بے تابی سے پوچھا۔ تنظیم کے کچھ نوآور افراد جو بنگال ہی کے ایک ضلع سے سرحد کے لیے روانہ کیے گئے تھے اور جن کی تربیت پر ضروری توجہ صرف نہیں کی گئی تھی، انہیں پانی پت ضلع کرنال میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ان کی گرفتاری کا سبب، جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، کام تربیت ہی کہا جا سکتا ہے، ورنہ وہ اتنی آسانی سے گرفتار نہ ہوتے۔ انہیں جتنا عرصہ تربیت کی ضرورت تھی، اس سے کچھ قبل ہی بنگال کے ضلع کے امیر نے فارغ کر دیا۔ اسی لیے ان سے کچھ ایسی مشتبہ حرکات سرزد ہوئیں کہ ایک پٹھان پولیس سارجنٹ غزان خان کو ان پر شک ہو گیا کہ یہ لوگ گرینڈ ٹرنک روڈ سے آنے والے مشرقی صوبوں کے لوگ ہیں۔ سارجنٹ کے جذبہ تجسس کو حرکت ہوئی اور اس نے پوچھا کہ وہ لوگ کہاں جا رہے ہیں۔ سارجنٹ کی بات کا وہ کوئی مناسب جواب نہ دے پائے اور گھبرا گئے۔ سارجنٹ نے انہیں حراست میں لے لیا۔ جب انہیں مجاہدین کو معلوم ہوا کہ سارجنٹ مسلمان ہے تو ان سے ایک اور سخت غلطی سرزد ہو گئی۔ انہوں نے سارجنٹ سے کہا کہ وہ بھی ان کے اس نیک مقصد میں شامل ہو جائے۔ ظاہر ہے کہ یہ ایک انتہائی غیر ذمہ دارانہ حرکت تھی۔ سارجنٹ نے انہیں حوالات میں بند کر دیا کیونکہ وہ انتہائی لالچی اور دنیا دار شخص ہے۔ اسے توقع ہے کہ ان لوگوں کو اپنے آقاؤں کے سامنے پیش کر کے اور ایک سازش کی ماں ثبوت کے نشاندہی کر کے انعام و کرام اور اپنے عہدے پر ترقی پائے گا۔ ایک انتہائی خطرناک بات ہے کہ انگریز کے کانوں میں بھنک پڑ گئی اور انہوں نے تحقیقات شروع کر دی اور تمام معاملہ کھل جائے گا، کیونکہ دور کا ایک سرا ان کے ہاتھ میں آ چکا ہے۔ حمزاد نے مجھے تفصیل سے آگاہ کیا، لیکن بقول تمہارے معاملہ بھی نچلی ہی سطح پر ہے، اور وہ بھی صرف ایک صوبے کے ایک شہر کا۔ کیا اس بات کو یہیں کے یہیں دبایا نہیں جا سکتا؟ کیا یہ ممکن نہیں اعلیٰ حکام تک یہ بات پہنچنے ہی نہ پائے اور نچلی ہی سطح پر ختم ہو جائے؟ میں نے بے چینی سے کہا۔ میری بات سن کر حمزاد نے پھر آنکھیں بند کی اور 3-4 سیکنڈ بعد آنکھیں بغیر کھولے بڑبڑایا۔ سارجنٹ غزان خان مجاہد کو لے کر اس وقت اسسٹنٹ کمشنر امبالہ کی عدالت میں داخل ہو رہا ہے۔ پھر وہ آنکھیں کھول کر بولا، لیکن اسسٹنٹ کمشنر فیصلہ ہی دے گا جو آپ چاہیں گے۔ یہ کہہ کر حمزاد غائب ہو گیا۔ حمزاد تقریباً آدھے گھنٹے بعد واپس ہوا اور اس نے آتے ہی مجھے خوشخبری دی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے انہیں باعزت بری کر دیا ہے۔ اس نے فیصلہ دیتے ہوئے کہا تھا کہ وہ سادہ لو مسافر ہیں اور ان پر تمام الزامات بے پناہ ہیں۔ حمزاد سے یہ خبر سن کر میرا دل خوش ہو گیا اور یقیناً ایک بڑا خطرہ بروقت اقدام سے ٹل گیا تھا، لیکن اس کے باوجود سب سے بڑا خطرہ میرے لیے موجود تھا، جبار اور اس کا حمزاد۔ میں نے چند لمحے سوچ کر حمزاد کو مخاطب کیا، تم یہاں میرے پاس رہتے ہوئے ہر وقت جبار کے حمزاد پر نظر رکھو، اور جیسے ہی جبار اسے کسی خطرناک مشن پر روانہ کرے، فوراً بغیر وقت ضائع کیے اس کی راہ میں حائل ہو جاؤ اور اسے اس کے مقصد میں کامیاب نہ ہونے دو، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ مجاہدین کی گرفتاری اور پھر رہائی یا فرار کے بعد انگریز خاموش نہ بیٹھیں گے۔ وہ پھر جبار سے ان کے بارے میں پوچھ گچھ کریں گے اور جبار اپنے حمزاد کے ذریعے مجاہدین کے نئے ٹھکانے معلوم کرے گا۔ غالباً تم میری بات بخوبی سمجھ رہے ہو، میں نے حمزاد کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اور اس دن تقریباً 4-5 مرتبہ حمزاد بس اچانک ہی میرے پاس سے غائب ہوتا رہا۔ مجھے جو خطرہ تھا وہ سامنے آ رہا تھا۔ جبار نے اپنے حمزاد کے ذریعے 4-5 مرتبہ مجاہدین کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی تھی، مگر ہر مرتبہ اس کا حمزاد ناکام رہا، کیونکہ اس کی راہ میں حمزاد حائل تھا۔ مجھے یہ سارے انتظام کر کے ایک طرف سے کچھ سکون ہو گیا۔ اب کم از کم مجاہدین محفوظ ہو گئے ہیں اور وہ پولیس کے ہتھے نہیں چڑھیں گے۔ اسی رات ناہید سے ملنے کا وعدہ تھا، اسی ویران اور غیر آباد سی عمارت میں جس کے نیچے تنظیم کے تہہ خانے تھے۔ حمزاد آدھی رات کے قریب مجھے لے کر روانہ ہوا، لیکن اسے چند ہی لمحے گزرے ہوں گے کہ
اس کی گھبرائی ہوئی آواز سنائی دی۔ جبار نے ایک مرتبہ پھر انگریز حکام کے کہنے پر اپنے ہمزاد کو مجاہدین کی تلاش کا حکم دیا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ اس میں کامیاب ہو جائے میرا پہنچنا ضروری ہے، اور اس کے لیے مجھے فی الحال آپ کو یہیں چھوڑنا پڑے گا۔ اس سے پہلے کہ میں اسے کوئی جواب دیتا، اس نے مجھے ایک سرسبز شاداب میدان میں اتار دیا جہاں قریب ہی گھنے درخت تھے اور نیم تاریکی تھی۔ میں آہستہ سے پیڑوں کے درمیان رینگ گیا تاکہ دیکھ نہ لیا جاؤں۔ میں تقریباً 1 گھنٹے تک وہیں چھپا رہا۔ اس کے بعد ہمزاد واپس آیا۔ کہو کیا خبر لائے؟ میں نے بے چینی سے پوچھا۔ اس مرتبہ اس نے کافی کوشش کی کہ کسی طرح میری پرسرار قوتوں کے حصار سے نکل کر اپنی قوتوں کو بروئے کار لا سکے، کیونکہ جبار اسے بار بار حکم دے رہا تھا، مگر آپ کی دعا سے میں اس پر حاوی رہا اور اسے اس کے مقصد میں کامیاب نہ ہونے دیا، اور اب صبح تک کوئی خطرہ نہیں۔ ہمزاد کی مطمئن آواز سنائی دی۔ جبار کئی راتوں کا جاگا ہوا ہے، اس کے لیے نیند بہت ضروری تھی، اور وہ اپنے حواس کھو بیٹھا۔ وہ اس وقت ایک عیاش انگریز افسر کے ہمراہ لذت جسم و جاں میں محو ہے۔ ظاہر ہے کہ اس صورت میں وہ کسی طرح اپنے ہمزاد کو قریب بلا سکتا ہے، اور ہمزاد کچھ کہتے کہتے رک گیا۔ تم رک کیوں گئے ہو؟ کہو کیا بات ہے؟ ایک موقع اور ملا ہے، جبار کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ ہمزاد نے سرگوشی کی۔ نہیں، یہ بزدلی ہے۔ میرے اندر کا منسکم انسان جاگ اٹھا۔ اسے تڑپ تڑپ کر مرنا ہوگا۔ اس کی موت اتنی آسان نہیں ہونی چاہیے۔ میرے اس جواب میں میرے مزاح کو بہت بڑا دخل تھا۔ میں نے کچھ عجیب سا مزاج پایا تھا۔ خطرات کے بغیر آسان زندگی گزارنا جسے میری شہرت ہی میں نہ تھا۔ شاید دشمنی کے وجود کے بغیر مجھے اپنی زندگی ادھوری محسوس ہوتی تھی، ورنہ اس رات بھی ہمزاد کے کہنے کے مطابق تم معاملہ ختم ہو سکتا تھا۔ نہ جانے میرے ذہن میں یہ کیا نفسیاتی گرہ تھی جسے میں خود بھی نہ کھول سکا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے میری زندگی کبھی دشمنوں سے اور خطرات سے خالی نہیں رہی، حالانکہ اگر میں چاہتا تو یہ بھی ممکن تھا کہ بے خوف زندگی گزار دیتا۔ مجھے لے چلو، میں نے اپنے خیالات کے بھنور سے نکل کر ہمزاد کو حکم دیا۔ چند ہی لمحے بعد میں پارک سرکس کے اس کھنڈر میں تھا جہاں ناہید نے ملنے کا وعدہ کیا تھا۔ غالباً باہر ملنے کا وعدہ اس لیے کیا تھا کہ میں ابھی اس میگنیم سے نا واقف تھا جسے تہہ خانوں میں چھپایا گیا تھا۔ مجھے ایک شکستہ سی دیوار کے پیچھے ایک سایہ سا متحرک نظر آیا، اور اسی وقت کسی کی شناسا سی سرگوشی سنائی دی۔ تم نے کافی انتظار کرایا۔ پھر وہ سایہ میرے قریب آ گیا۔ یہ ناہید تھی۔ اس کی آواز کا جادو مجھ سے سوئے ہوئے سارے جذبوں کو جگا گیا۔ اس نے جب میرا ہاتھ پکڑا تو میں نے تھرتھراتی ہوئی سی آواز میں کہا، میں معذرت طلب ہوں ملکہ، مجھے واقعی دیر ہو گئی۔ میں نے دانستہ اس کے اصلاحی نام سے مخاطب کیا تھا، کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ اس بات سے آگاہ ہو کہ میں اسے اصل نام سے واقف ہوں۔ کچھ دیر بعد ہم تہہ خانوں میں تھے۔ امیر عبدالرحمن وہاں موجود تھے۔ کل یہاں سے ایک جماعت سرحد کے لیے روانہ کی جانے والی تھی، مگر مسئلہ یہ درپیش تھا کہ اس جماعت کا امیر کون، کیونکہ امیر عبدالرحمن ایک با اصول آدمی تھے، اسی لیے وہ فکر مند تھے۔ اصول یہ تھا کہ نئے مجاہدین کے ہمراہ کسی تجربہ کار اور پرانے مجاہد کو ان کے امیر کی حیثیت سے جانا چاہیے۔ اس سے پہلے ایک جماعت آج دن میں روانہ کی جا چکی تھی۔ جیسے ہی ناہید میرے ہمراہ داخل ہوئی، امیر عبدالرحمن نے کہا، لو مسئلہ حل ہو گیا۔ میرا دھیان اس طرف گیا ہی نہ تھا۔ کل جو خدمت گار یہاں سے روانہ ہوں گے ان کی رہبری ملکہ کرے گی، اور ملکہ کا کام ذل رحمان کے سپرد کیا جائے گا۔ بظاہر تو یہ بہت معمولی سا فکرہ تھا، مگر اسے سن کر میرے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ ناہید اتنی جلدی مجھ سے جدا ہو جائے گی، یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا۔ ہمارے پاس پرانے اور تجربے کار خدمت گاروں کی کمی ہے، اس لیے میں نے ملکہ کو یہاں سے ان کے ہمراہ بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے، مگر اس فیصلے میں یہ بات بھی شامل ہے کہ ملکہ خدمت گاروں کو ان کے کام سے لگا کر پھر واپس آ جائے گی تاکہ وہ اپنا کام دوبارہ سنبھال سکے اور ہمیں اپنے تنہا ہونے کا احساس نہ ہو۔ امیر عبدالرحمن کی آواز پھر سنائی دی۔ میں سخت الجھن میں مبتلا ہو گیا، کیونکہ امیر اگر یہ کہتے
کہ میں بھی ناہید کے ہمراہ جا سکتا ہوں تو میرے لیے پریشانی یا فکر کی کوئی بات نہیں تھی، مگر انہوں نے تو میرے بارے میں یہی رہنے اور ناہید کی ذمہ داریاں سنبھالنے کا حکم صادر کیا تھا۔ کیا ہمارا فیصلہ ملکہ اور ذل رحمان کو قبول ہے؟ امیر عبد الرحمان نے ہم دونوں کی طرف مڑ کر کہا۔ عبد الرحمان، کیا تمہیں اپنے بھائی عبد الرحمان کے فیصلے سے اختلاف ہے؟ امیر نے میری خاموشی کو محسوس کر لیا۔ امیر کے حکم سے انحراف کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آپ کا ہر فیصلہ خادم کے لیے حکم کا درجہ رکھتا ہے اور خادم آپ کا حکم بجا لائے گا۔ آفرین ہو تم پر کہ تم نے اپنے عہد کو نبھایا، امیر نے کہا۔ اس کے بعد امیر نے کمرے میں موجود 30 نوجوانوں میں سے 20 کو منتخب کیا۔ انہیں ناہید کی رہنمائی میں کل صبح دم روانہ ہو جانا تھا۔ ناہید کو کلکتہ سے روانہ ہوئے ابھی صرف 2-3 دن ہی گزرے تھے کہ میری بے تابیاں بڑھنے لگی۔ مجھے ایسے لگا جیسے مجھے ناہید سے بچھڑے ہوئے صدیاں گزر گئیں۔ بار بار وہ منظر مجھے یاد آیا جب میں اسے خدا حافظ کہہ رہا تھا۔ شاید اس نے میری آنکھوں کی نمی کو محسوس کر لیا اور بھرائی ہوئی آواز میں بولی تھی، شیخ، اگر ہم زندہ رہے تو ضرور ملیں گے۔ اس رات میں نے پہلی مرتبہ جانا کہ عشق کی گرمی اور ہوس کی تیزی میں کیا فرق ہے۔ آہستہ آہستہ سلگے جانے میں کیا لذت ہے اور کچھ نہ کہہ کر بھی سب کچھ کہہ دیا جاتا ہے۔ ہاتھوں کی خفیف سی جنبش اور آواز کی ہلکی سی لرزش کے کیا معنی ہیں۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ایک مرتبہ جذبات کی شدت سے مجھ سے احتیاط کے سارے تقاضے چھین لیے۔ میں نے اپنے ہاتھ میں اس کا ہاتھ لے کر جذبات سے بوجھل آواز میں کہا تھا، ناہید۔ اسے جیسے کسی بچھو نے ڈنک مار دیا تھا۔ وہ جلدی سے اپنا ہاتھ کھینچ کر بولی تھی، تم میرا نام کس نے بتایا؟ اور میں ایک دم سٹپٹا کر رہ گیا۔ وہ ایک ہی لمحے میں جیسے بدل کر رہ گئی تھی، جیسے وہ ایک دم ناہید سے ملکہ بن گئی ہو۔ اس نے مجھے خاموشی سے سر جھکائے دیکھ کر ایک دم میرا گریبان پر ہاتھ ڈال دیا۔ میں نے تم سے کوئی سوال کیا تھا، جواب دو، یہ راز کس طرح معلوم ہوا؟ میں نے نظر اٹھا کر دیکھا تو اس کے چہرے پر صفاقی تھی۔ پھر میں بڑی مشکل سے اسے یقین دلا پایا کہ میں نے اپنی پرسرار قوتوں کے ذریعے اس کا اصل نام معلوم کر لیا ہے۔ کافی دیر وہ گم سم رہنے کے بعد اعتدال پر آئی تھی۔ ناہید سے جدا ہوئے یہ تیسری رات تھی اور اس رات میں نے فیصلہ کر لیا کہ امیر عبد الرحمان سے میں اس سلسلے میں بات کروں گا کہ مجھے بھی سرحد پر جا کر مجاہدین میں شامل ہونے کی اجازت دے دیں، لیکن مجھے امید نہیں تھی کہ وہ مجھے اجازت دے دیں گے، کیونکہ میں نے ان 3 دنوں میں خاصی کارگزاری دکھائی تھی۔ اس میں روپے کی فراہمی بھی شامل تھی اور یہ روپیہ بھی حمزاد کی مدد سے حاصل کیا تھا۔ یہ کل رات کا واقعہ تھا۔ امیر نے اتنی بڑی رقم دے کر مجھ سے پوچھا تھا کہ میں نے کن ذرائع سے یہ رقم حاصل کی ہے، تو میں نے انہیں صاف بتا دیا کہ میں نے اس رقم کے حصول کے لیے اپنی پرسرار قوتوں سے کام لیا ہے۔ اور اصل کل رات کے اس واقعے ہی نے میرے ذہن اس طرف مبذول کرایا تھا کہ اگر میں امیر سے یہ کہوں کہ میں سرحد کے آزاد علاقوں میں جا کر مجاہدین کے لیے کام کروں تو زیادہ مناسب ہے۔ اس طرح میں بر وقت ان کی ہر طرح مدد کر سکتا ہوں، جس میں روپے کی فراہمی بھی شامل ہے۔ رقم بے حفاظت سرحد تک بھیجنا بھی ایک بڑی ذمہ داری تھی۔ میں چاہتا تو اس سلسلے میں بھی ان کی مدد کر سکتا تھا کہ ان کے سامنے یہ تجویز پیش کروں کہ مگر کچھ سوچ کر میں خاموش ہو گیا۔ غالباً میرے تحت الشعور میں اس وقت یہی بات رہی ہوگی کہ میں امیر سے سرحد جانے کی اجازت چاہتا تھا اور اس کا جواز یہ پیش کرنا چاہتا تھا کہ اس طرح بغیر کسی خطرے کے مجاہدین کو وہیں کے وہیں رقم ملتی رہے گی، کیونکہ اگر میں حمزاد کے ذریعے وہاں رقم بھجوانے کی تجویز رکھتا تو میری سرحد جانے کا کوئی جواز ہی نہ رہ جاتا۔ میں نے جو کچھ سوچا تھا اس کے برعکس امیر عبد الرحمان نے بغیر کسی پشو پیش کے مجھے سرحد جانے کی اجازت دے دی۔ میں نے ان کے سامنے اپنے وہاں جانے کا وہی جواز پیش کیا جو میں پہلی سوچ چکا تھا۔
پھر اس وقت میرے ذہن میں ایک اور خدشے نے جنم لیا۔ اس نے امیر کو مخاطب کیا، لیکن وہاں میں تنہا جانا پسند کروں گا۔ آپ غالباً واقف ہیں کہ انگریز میری جان کے دشمن ہیں۔ اگر آپ نے میرے ہمراہ کچھ نئے خدمت گاروں کو بھی روانہ کیا تو ان کی زندگیاں بھی خطرے میں پڑ سکتی ہیں، لیکن اس کے برعکس اگر میں وہاں تنہا گیا تو بخوبی اپنی حفاظت کر سکوں گا، کیونکہ اس طرح میں اپنی پرسرار قوتوں کو پوری طرح استعمال کر سکوں گا۔ امیر عبد الرحمن نے چند لمحے توقف کیا، پھر بولے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، میں دراصل اسی مسئلے پر بھی غور کر رہا تھا کہ تمہارے ساتھ کچھ نئے خدمت گار روانہ کر دوں، مگر تم نے جو کچھ کہا وہ بھی ٹھیک ہے۔ پھر تم کل کب روانہ ہو رہے ہو؟ کل رات، میں نے جواب دیا، اور روانہ ہونے سے قبل میں آپ کی قدم بوسی کے لیے ضرور حاضر ہوں گا۔ اس کے کچھ دیر بعد میں پارک سرکس کے خفیہ ٹھکانے سے اپنے فلیٹ میں آ گیا۔ فلیٹ پہنچتے اور اپنی مسحری پر دراز ہونے کے بعد نہ جانے کیوں میرے دل میں ہی خواہش بیدار ہوئی کہ اپنے تصور کی قوت کے ذریعے یہ معلوم کروں اور دیکھوں کہ اس وقت جب کہ میں کل یہ شہر چھوڑنے کا ارادہ کر چکا ہوں، میرا دشمن جبار کیا کر رہا ہے۔ ہر چند کہ میرے لیے یہ بھی ممکن تھا کہ میں اپنے ہمزاد کے ذریعے اس کے بارے میں معلومات فراہم کر لیتا، مگر میں نے اس وقت ایسا نہیں کیا۔ میں نے آنکھیں بند کر کے جبار کا تصور کیا اور اس کا چہرہ سامنے آتے ہی اپنے تصور کا دائرہ بڑھاتا گیا۔ میں نے دیکھا کہ کوئی حسین یا نازک ہاتھ اس کے ہانٹوں کی طرف گلاس بڑھا رہا تھا۔ مجھے جبار کی آنکھوں میں ہوس کی پرچھائیاں نظر آئیں، پھر اس کا نازک ہاتھ کا بقیہ جسم کو میں نے دیکھا۔ وہ ایک پتلی دبلی سی نوجوان حسین لڑکی تھی، ہونٹ پتلے پتلے، آنکھیں نہ زیادہ بڑی نہ چھوٹی، رنگ گندمی مگر جسم متناسب۔ جبار ایک آرام دہ صوفے پر بیٹھا ہوا تھا۔ جبار کے جسم پر انگریزی لباس مجھے عجیب سا لگا۔ وہ اس لباس میں قطعی مسخرہ دکھائی دے رہا تھا۔ کمرے میں شمع دان روشن تھا اور جبار کے سامنے میز پر شراب کی بوتل اور گلاس موجود تھے۔ اب شراب کا گلاس جبار کے ہونٹوں سے لگ چکا تھا۔ اس نے کئی گھونٹ پیے اور منہ ہٹا لیا۔ میں اس سے زیادہ کچھ دیکھنے کا اہل نہیں تھا۔ میں بے قابو ہونے لگا تھا۔ میرا ماضی ایک مرتبہ پھر میرا پیچھا کر رہا تھا۔ میں نے حمزاد کی طرف دیکھا۔ میں اسے یہ حکم دینا چاہتا تھا کہ وہ میرے جسم میں پلنے والے، میرے وجود جھلسا دینے والی آگ کو ٹھنڈے کرنے کا کوئی انتظام کرے، مگر اچانک میری نظروں میں ناہید کا چہرہ گھوم گیا۔ اس کے ساتھ میرے ذہن میں وہ فکرہ گونج گیا، میں تمہیں یاد رکھوں گی اور مجھے یقین ہے تم بھی مجھے نہیں بھولو گے۔ میں حمزہ سے کچھ کہتے کہتے رک گیا۔ میں بڑبڑایا، میں تجھے نہیں بھولوں گا ناہید، کبھی نہیں۔ میں صرف تیرا ہوں، جس طرح تو صرف میری ہے، صرف میری۔ نہ جانے کتنی دیر تک عشق و ہوس کی جنگ جاری رہی اور آخر کار عشق فتح یاب ہوا۔ میں صبح سو کر اٹھا تو باوفا تھا، کیونکہ میری آغوش خالی تھی۔ جبار نے اس دن بھی کئی بار کوشش کی کہ اپنے حمزاد کے ذریعے مجاہدین کے بارے میں کچھ معلوم کر سکے، اور اسی لیے تمام دن میرا حمزاد بہت کم میرے پاس رہا تھا۔ جبار اس دن بھی اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکا، کیونکہ میرے حمزاد کی کوششیں باآور ہوئی تھیں۔ اندھیرا پھیلتے ہی مستقبل کے اندیشوں میں اور وسوسوں میں کھو گیا، کیونکہ مجھے آج ہی رات ایک ان دیکھے ماحول میں پہنچنا تھا۔ کچھ رات گزرتے ہی میں عبد الرحمن سے ملنے پارک سرکس کے لیے روانہ ہو گیا۔ حسب وعدہ وہ وہاں موجود تھے۔ میرے پہنچتے ہی انہوں نے ایک سر بند لفافہ میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا، تمہیں یہاں سے روانہ ہو کر سب سے پہلے تھانسر پہنچنا ہے۔ تم وہاں جا کر پیر و خلیفہ سے ملو گے، ان کا پتہ لفافے پر تحریر ہے۔ اور ہاں سنو، تم نے پرسوں جو رقم فراہم کی تھی وہ بھی تمہیں پیر و خلیفہ ہی کو پہنچانی ہے۔ تم یہ لفافہ اور رقم انہیں دو گے، وہ یہ رقم سرحد اپنی ذرائع سے پہنچا دیں گے۔ ان کے بارے میں تمہارا اتنا جان لینا کافی ہے کہ وہ تمہارے تنظیم کے بڑے امیروں میں سے ایک ہیں۔ وہ میرا خط پڑھنے کے بعد تمہیں ایک خط امیر بابو خان کے لیے دیں گے، جو تم سرحد پہنچ کر انہیں دو گے۔ امیر بابو خان نے تمہیں آزاد علاقے کے ایک ملکہ میں ملیں گے۔ غالباً تم میری بات پوری طرح سمجھ چکے ہوں گے۔ امیر عبد الرحمن نے میری طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔